बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज फिर मंगल है, वार है और मैं यहाँ पर अडियाला रोड पर फैक्ट्री नाके पर मौजूद हूँ। ये आप मेरे साथ बड़ी बड़ी गाड़ियाँ देख सकते हैं और इसमें जो है आज नया ये हुआ कि सीएम केपी के सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो भी आज यहाँ पर पहुँचे हैं। ये उनका स्क्वाड है, उनकी गाड़ियाँ हैं। तो सीएम साहब जो हैं वो मैडम अलीमा और इमरान खान की जो बहनें हैं वो अलीमा, नूरीन, उज़मा, उनसे ज़ाहिर यकजहती कहें या जो भी, वो इसके लिए यहाँ पे पहुँचे हैं। लेकिन सीएम के पहुँचने के बावजूद मैं आपको दिखाता हूँ कि टोटल स्ट्रेंथ आज तहरीक इंसाफ की कितनी है। जैसा कि आपको इल्म है कि हर मंगल को हम इस चीज़ पे ख़ुसूसन नज़र रखते हैं कि मैडम अलीमा ने 10,000 का टारगेट दिया था, वो भी पूरा नहीं हुआ। और आज मंगल को मैडम अलीमा की जानिब से कहा गया था कि जी यहाँ पर जो है अवामी असम्बली लगाई जाए। तो उस हवाले से अभी आप मेरी बैक साइड पे देख सकते हैं, ये टोटल स्ट्रेंथ है। वो जो पीछे आपको ट्रक नज़र आ रहा है वो ऊपरली साइड पे है, वहाँ पे हर्डल हैं पुलिस की जानिब से। और ये रोड दो अतराफ रोड है और ये रोड मुकम्मल तौर पर आज जो है वो ब्लॉक किया गया है। और आज वैसे भी अडियाला रोड पर टोटल ब्लॉकेज है, यानी कि आप जो है वो गोरखपुर नाके से लेकर ये अडियाला रोड, ये फैक्ट्री नाका कहलाता है, और आगे दागल नाके तक ये मुकम्मल रोड जो है वो बंद हैं। अवाम लोग यहाँ से आ जा नहीं रहे और यहाँ के जो लोकल लोग हैं उनको जहाँ मुश्किलात का सामना है उनके लिए एक अल्टरनेट कोई रास्ता जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये तहरीक इंसाफ जो है वो आप देख सकते हैं कि ये टोटल जो स्ट्रेंथ है वो तहरीक इंसाफ की, यहाँ पर ये टोटल स्ट्रेंथ है। यहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो आज मंगल को ये एक जो है मुनफरिद चीज़ ये है कि आज सीएम खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी साहब जो हैं वो अपने कुछ उसके साथ आए हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो टोटल आपको पीटीआई की स्ट्रेंथ, पीटीआई का जो है वो यही नज़र आ रही है। और इस हवाले से मैडम अलीमा ने गुज़िश्ता रोज़ वाज़े किया था कि तमाम अरकान असम्बली पर, तमाम सेनेटर्स पर और तमाम खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली पर भी, और ये भी, और इवन के स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा पर भी मैडम अलीमा की जानिब से तनकीद की गई थी कि अगर वो अडियाला रोड पर असम्बली लगा सकते हैं तो यहाँ पे अडियाला के बाहर असम्बली क्यों नहीं लगा सकते। उन्होंने कहा था कि यहाँ पर अवामी असम्बली लगाई जाए ताकि प्रेशर, दबाव और ये चीज़ें बने। तो ये आप देख पा रहे हैं, मैंने आपको टोटल ओवरव्यू दिखा दिया। और बंदे तकरीबन 100-150 हैं चे जाया कि जिसमें सीएम साहब हैं, उसकी सिक्योरिटी भी होगी और उनसे के करीबी लोग भी होंगे। उससे ज़्यादा का स्ट्रेंथ आज भी नहीं है। लेकिन सबसे अहम चीज़ ये है, खैबर पख्तूनख्वा की जब हम बात करते हैं तो आपको समझ आ गई कि सीएम खैबर पख्तूनख्वा की तरजीहात शायद यही एहतजाज है, यही धरना है, यही अडियाला रोड है, यही जलसे हैं, यही जलूस हैं। अब खैबर पख्तूनख्वा इस टाइम हाफिज़ इदरीस साहब, मौलाना हाफिज़ इदरीस साहब को शहीद किया गया और बन्नू में दहशतगर्दी के हमले हुए और खैबर पख्तूनख्वा को दहशतगर्दी का अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा वो सफ़र कर रहा है पूरा सूबा। और वहाँ पे सीएम की जो तरजीहात हैं वो ना ही गवर्नेंस है, ना ही दहशतगर्दी का ख़ात्मा है और ना ही अवामी वेलफेयर है, फलाह बहबूद है, कुछ भी नहीं है। सिर्फ़ अगर उनकी तरजीहात है तो कलम तोड़ जो हड़ताल है या वो करते हैं, या फिर वो कभी अडियाला में आते हैं, कभी हाई कोर्ट्स में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट्स में होते हैं, वहाँ पे एहतजाज, कभी सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज। यानी कि इनका कुल मिल मिला के जो पॉलिटिकल वो है, और वो यही है कि एहतजाज, जलसे, जुलूस का ही इनका टोटल जो है वो सियासत है। आवाम के लिए कुछ भी नहीं कर रहे। और यही आप समझ सकते हैं कि सीएम साहब की ज़्यादा ज़रूरत जो है वो मेरे ख़्याल में खैबर पख्तूनख्वा में है, खैबर पख्तूनख्वा में की आवाम को है, जहाँ पर इतने बड़े पैमाने पर दहशतगर्दी हो रही है। इनको वहाँ पे होना चाहिए था, लेकिन वो यहाँ पर जो है धरने पे आके बैठ गए हैं। और अब देखते हैं आज ये धरना कब तक और कहाँ तक चलता है, ये भी अहम है। और ओवरऑल ये है कि सीएम के बावजूद यहाँ पे
لوگوں کی تعداد نہیں آئی، لوگ زیادہ تعداد میں نہیں آئے، اور وہی ہے کہ عوامی سپورٹ بھی اب ان کو حاصل نہیں رہی۔ اور دوسرا جو ان کو عوام نے مینڈیٹ دیا تھا گورننس بہتر کرنے کا، صوبہ چلانے کا اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی کے خاتمے کا، یہ اس پر بھی کوئی عمل درآمد نہیں کر رہے، کوئی کام نہیں کر رہے۔ ان کا ٹوٹل فوکس قیدی نمبر 804 ہے، اور یہ برملا بھی کہتے بھی ہے کہ ہمیں خیبر پختونخوا کی عوام نے جو ووٹ دیا ہے وہ ہمیں ویلفیئر کا نہیں دیا، ہمیں خیبر پختونخوا کی عوام نے ووٹ ڈیولپمنٹ کا نہیں دیا، ہمیں ووٹ دیا ہے قیدی نمبر 8 کو چھڑانے کا۔ تو ایک تو یہ چیز ہے۔ دوسری یہ ہے کہ آج میڈم علیمہ نے تھوڑی بہت میڈیا ٹاک کی، تو بات یہ ہے کہ جب وہ خود کسی پہ تنقید کرتی ہیں، فوج پہ یا اس پہ، تو کوئی نہیں، جب کسی اور کی جانب سے عمران خان پہ یا ان کی پالیسیوں پہ تنقید کی جائے تو وہ غصے ہو جاتی ہیں۔ آج ہمارے ایک صحافی ہیں عسکر بھٹی صاحب، انہوں نے جو ہے وہ ایک ان سے سوال کیا جس پر میڈم علیمہ تپ گئیں اور اس کو کہا آپ کی اوقات نہیں ہے مجھ سے سوال کرنے کی۔ اور اسی طریقے سے آج میں نے ایک سوال کیا تو میرے سوال پر بھی میڈم علیمہ نے مجھے کہا کہ آپ کو 9 مئی یاد ہے، آپ کو جو ہے ہم سے سوال کرنا تو یاد ہے، آپ گورنمنٹ سے سوال نہیں کرتے، آپ شہباز شریف سے سوال نہیں کرتے، مریم بی بی سے سوال نہیں کرتے، یہ نہیں کرتے۔ اور پھر جو ہے انہوں نے مطلب میرے سوال پر انہوں نے کہا میں احتجاج بھی کرتی ہوں، تو میرے سوال پر احتجاج کیا۔ میرا سوال کیا تھا، میں نے میڈم علیمہ سے صرف اتنا پوچھا کہ میڈم آپ یہ بتائیں کہ 9 مئی جو ہے وہ ایک تحریک انصاف پر ایک سیاسی داغ ہے، اور پی ٹی آئی اس داغ کو دھونے میں ناکام ہوئی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ 9 مئی کی وجہ سے پی ٹی آئی جو ایک سیاسی جماعت تھی، وہ سیاسی جماعت سے ایک انتشاری گروہ میں جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے۔ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں یا کیا سمجھتی ہیں؟ تو اس پر میڈم علیمہ نے کہا کہ جی میں آپ کے سوال پر احتجاج کرتی ہوں، آپ کو یہ سوال نہیں پوچھنا چاہیے تھا، آپ کو یہ سوال کس نے دیا؟ اور یوں انہوں نے احتجاج کیا، اور ساتھ ورکر نے بھی کہا کہ ہم طیب بلوچ کے سوال پر احتجاج کرتے ہیں۔ بہرحال احتجاج کرنا ان کا حق ہے، جواب دینا نہ دینا بھی ان کا حق ہے۔ انہوں نے اپنے طور پہ جواب دینے کی بھی صحیح کی، لیکن وہ ایگزیکٹ وہ جواب نہیں تھا یا وہ سوال سے نہیں تھا، بس انہوں نے خانہ پوری کی۔ لیکن مین چیز یہ ہے کہ انہوں نے اس سوال پر احتجاج جو ہے وہ میڈم علیمہ کی جانب سے آج کیا گیا۔ تو بہرحال یہ اڈیالہ روڈ ہے، اور اڈیالہ روڈ میں ابھی میڈم علیمہ کی آپ سمجھیں کہ اس کی پالیسی کی وجہ سے انہوں نے سختی کی ہے کہ اب منگل کو ہم اکیلے نہیں آئیں گے۔ انہوں نے گزشتہ منگل کو پی ٹی آئی سے لائحہ عمل طلب کیا تھا کہ تحریک انصاف ہمیں لائحہ عمل دے کہ وہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے کیا کر رہی ہے، ان کو ہسپتال منتقل کرانے کے لیے کیا کر رہی ہے۔ 3 نکاتی لائحہ عمل پی ٹی آئی سے طلب کیا گیا تھا، اور میڈم علیمہ نے واضح کیا تھا کہ اگر پی ٹی آئی یہ لائحہ عمل ہمیں نہیں دیتی تو پھر پی ٹی آئی جو ہے وہ آئے ہمارے ساتھ، یہاں پہ احتجاج میں آئے، دھرنے پہ آئے۔ تو ابھی پی ٹی آئی کی جانب سے ایسا کوئی لائحہ عمل نہیں دیا گیا، لیکن پی ٹی آئی کی سلمان اکرم راجہ صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں، خیبر پختونخوا کے سی ایم بھی آج یہاں پہ آ گئے ہیں۔ تو یہ دوبارہ جو ہے وہ میڈم علیمہ کی اس اسٹریٹجی کی وجہ سے شاید دوبارہ یہاں پہ وہ محفل رونق لگنا شروع ہو گئی ہے۔ انہوں نے فورس کیا ہے کہ اگر کوئی یہاں پہ نہیں آئے گا تو وہ پھر خود ذمہ دار ہوگا۔ تو اسی وجہ سے آج سی ایم صاحب یہاں پہ حاضری بھرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اپنے صوبے کو، اپنی عوام کو دہشت گردوں کے حوالے کر کے، ان کو لاوارث چھوڑ کے۔ تو بہرحال آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ میں نے آپ کو اڈیالہ جیل کا پورا ایک منظر جو ہے یہاں پہ پی ٹی آئی کے اس پروٹیسٹ کا، وہ میں نے آپ کو اوور ویو بتلا دیا ہے۔ تو ایٹ دی اینڈ ہے کہ آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ملتے ایک نئے ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔